अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं तहरीम फातिमा और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। नाजरीन, आइंदा आने वाले इलेक्शन सर पर हैं और कुछ ही चंद घंटे बाकी रह गए हैं जिसके बाद पोलिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो लिहाजा अपनी तकदीर का फैसला खुद करें। कल आप बरोज 8 फरवरी को अपने घरों से निकलें, वोट डालें, अपने मुस्तकबिल का फैसला करें, पाकिस्तान के मुस्तकबिल का फैसला करें। खासकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी वर्कर्स हैं, जितने भी कारकुनान हैं, जितने भी सपोर्टर्स हैं, वो बाहर निकलें और वोट डालें, क्योंकि उनका लीडर, उनका कप्तान उनके वोट का इंतजार कर रहा है अडियाला जेल में बैठकर। उसने कहा था कि मेरे वोटर 8 फरवरी को बाहर निकलें। पैगाम भी इमरान खान ने अपने कारकुनान के लिए खास तौर पर जो भेजा था कि 8 फरवरी को बाहर निकलें इलेक्शंस के दिन और वोट डालें। पार्टी जिस फर्जी पार्टी को आप लोग सपोर्ट करें, लेकिन कल का दिन हर हाल में आप लोगों ने घर से बाहर निकलना है, पोलिंग स्टेशन तक जाना है और अपने वोट का सही इस्तेमाल करना है। अच्छा जी, कुछ न्यू जो वोटर्स हैं जिन्होंने पहली दफ़ा ज़िंदगी में वोट कास्ट करना है, तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है कि किस तरह वो पोलिंग स्टेशन पर जाके अपना वोट डालना है और किस तरह हमने देखना है कि कौन सा हमारा उम्मीदवार है, हमारे हल्के का उम्मीदवार कौन सा है, हमने अपना वोट किसको देना है, किस तरह वोट कास्ट करना है। तो ये सारी चीज़ें आज की वीडियो के अंदर बताएंगे। अगर अभी तक आपने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक भी कर लें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। अच्छा जी, एक तारीख तो जो इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक एप्लीकेशन लॉन्च की गई थी EMS, तो उस पर बड़े ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं कि वो किस तरह काम करेगी। और फिर वहीं साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जितने भी वोटर्स हैं और जितने भी उम्मीदवार हैं उनके लिए एक बड़ा खतरा सामने आ गया है, एक नया खतरा उनके लिए तैयार है। तो अब देखना है कि वो जो उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वालों को खतरा आया है, वो उस खतरे से किस तरह निपट सकते हैं और किस तरह उस खतरे को साइड पर करना है। अच्छा, इस दफ़ा पोलिंग स्टेशन में जो नए वोटर्स हैं उनकी तादाद 2 करोड़ है, जो जिन्होंने पहली दफ़ा अपनी ज़िंदगी में वोट डालने हैं। और कहा यह जा रहा है कि ये जो 2 करोड़ नए वोटर्स हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स हैं, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ही वोट डालेंगे। तो कल का जो इंतखाबात है बहुत ही कांटेदार मुकाबला होगा। एक अहम आप कह लें इंतखाबात हैं जिसने पाकिस्तान की सियासी जो हालात है उनको बदल के रख देना है। और इस वक्त पाकिस्तान को इंतखाबात की इंतहाई ज़रूरत थी। पाकिस्तान 2018 में इलेक्शन हुए, अब 2024 में पाकिस्तान के इंतखाबात होने जा रहे हैं। तो मुल्क की सारी सियासी सूरत आपके सामने है, एक एक करके इन सब चीज़ों पर बात करेंगे। तो सबसे पहले तो ये बात, दो टोक बात है, आप लोगों ने कल 8 फरवरी को अपने घरों से ज़रूर निकलना है, अपने हक का इस्तेमाल करें, वोट डालें। और चाहे इस बात का खौफ जो है आप लोगों के जहनों में है, जो बात डर है कि हमारा वोट डालने का क्या फ़ायदा, क्योंकि नताइज तो पहले से लिख दिए जा चुके हैं और धांधली होगी, धांधला होगा, धांधला अल्ट्रा प्रो मैक्स होगा। तो ये सारी चीज़ें एक दफ़ा साइड पर रख दें, वोट डालें। आपका जाके वोट डालना धांधली को भी उनके लिए ये बहुत ज़्यादा चैलेंज हो जाएगा कि जब आप जाकर अपने पोलिंग स्टेशन पर वोट कास्ट करेंगे तो किस हद तक जाकर वो धांधली करेंगे। तो वही मियां नवाज शरीफ साहब जो बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट हैं कि साड़ी गल हो गई है। तो जो न्यू वोटर्स हैं, 2 करोड़ के जो 2 करोड़ न्यू वोटर हैं, वो पाकिस्तान के जो कल इंतखाबात होने हैं वो सारा का सारा गेम चेंज करके रख सकते हैं अगर 2 करोड़ वोटर्स जाकर अपने पोलिंग स्टेशन पर वोट कास्ट करें। तो वो जो लाडला प्रो मैक्स, इमरान खान को लाडला कहते थे, तो इमरान खान से भी चाह रहा था आगे लाडला प्रो मैक्स, जिसके सारे के सारे केसेस खत्म कर दिए गए। और वो जो कहते थे मियाँ जदो आवेगा तो लग पता जावेगा, तो ये मियाँ नवाज शरीफ के मुखालफिन को तो पता नहीं लगा, लेकिन मियाँ नवाज शरीफ को लाने वाले और मियाँ नवाज शरीफ को खुद पता ज़रूर लग गया है। जो रैलीज निकाली जा रही हैं और जो अवाम अपना फैसला दिखा रही है, उसके बाद बहुत अच्छे से मियाँ नवाज शरीफ को भी पता लग गया है कि उनकी अवाम में कितनी ज़्यादा वैल्यू है, या अवाम उनको कितना एक्सेप्ट करना चाहती है। लिहाजा बार बार हर जर्नलिस्ट, बार बार बड़े जितने भी कोई सेलिब्रिटी है, उनकी जानिब से यही पैगाम दिया जा रहा है कि कल बाहर निकलें, अपने वोट का इस्तेमाल ज़रूर करें। आइंदा आने वाले 5 साल आपने बैठना ही है, घर पर ही बैठना है। तो लिहाजा साल के एक दिन के लिए बाहर निकलें ताकि आइंदा आने वाले दिनों में आप जो है वो इस काबिल हो सके, कह सकें कि मैंने वोट डाला था,
میں نے اپنا حق ادا کیا تھا. پھر وہیں پیپلز پارٹی والوں کا حال بھی آپ سب لوگوں کے سامنے ہی ہے. وہ چاہے جتنی مرضی انقلابی باتیں کر لیں اور کہہ لیں کہ ہم نون لیگیوں کے ساتھ نہیں ہیں, لیکن ایسا وہ بھی کانفیڈنٹ ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ آئندہ آنے والے عام انتخابات میں جو ہے بلاول بھٹو صاحب وہ وزیر اعظم بنیں گے. تو اس سارے معاملات ایک طرف, نتائج بار بار وہی بات کہ نتائج کی فکر نہیں کرنی کہ نون لیگ جیت جائے گی, پیپلز پارٹی جیت جائے گی. ووٹ آپ نے ضرور کاسٹ کرنا ہے, ووٹ کو ضائع نہیں کرنا. اچھا جی, اب بات آ جاتی ہے وہ جو ووٹر ٹرن آؤٹ پر بات آ گئی ہے. حامد میر صاحب جو ہیں انہوں نے جیو پر بیٹھے بات کر دی ہے کہ اگر 50% سے زیادہ ووٹر ٹرن آؤٹ ہوتا ہے تو جو میاں نواز شریف کی پارٹی ہے مسلم لیگ نون, تو ان کو ایٹ لیسٹ 100 سیٹیں لینا بھی مشکل ہو جائے گا. ان کے لیے وہ بھی ایک چیلنج ہو جائے گا. سہیل وڑائی صاحب بہت بڑا نام ہے تجزیہ نگاروں میں, تو اچھی خاصی ان کی گرپ ہے الیکشنز کے معاملے میں. وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر 50% سے زیادہ ووٹر ٹرن آؤٹ ہوا تو مسلم لیگ نون کے پاس میکسیمم 100 یا 110 کی رینج میں سیٹیں ہوں گی. 100 یا 101 کی 110 کی رینج میں جو ہے مسلم لیگ نون کے پاس سیٹیں ہوں گی. تو یہ تجزیہ انہوں نے کیا ہے. اب بات ووٹر ٹرن آؤٹ پر کیوں آ گئی ہے, کیونکہ میں نے وہی بات جو سٹارٹنگ پر کی, 2 کروڑ نئے ووٹرز ہیں جو اس دفعہ پہلی دفعہ الیکشنز میں اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے. تو اگر آپ پہلے ہی امیدیں ہار کے بیٹھ جائیں گے کہ سب کچھ نتائج تو سامنے, ہر سے ہی پولنگ اسٹیشن تک جانے کی زحمت نہیں کریں گے, تو ایک کانٹے کا اور ٹکردار مقابلہ کس طرح ہوگا. لہٰذا جب تجزیہ نگار حامد میر صاحب اور سہیل وڑائی صاحب کہہ رہی ہیں کہ 80% سے زیادہ ووٹر ٹرن آؤٹ ہوا تو ان کو دھاندلی کرنے میں بھی مشکلات کا سامنا آ سکتا ہے. تو لہٰذا جو نئے ووٹرز ہیں وہ ایٹ لیسٹ جائیں پولنگ اسٹیشن پر, اطمینان اور تسلی کے ساتھ اپنا ووٹ کاسٹ کریں, اور تاکہ جو دھاندلی کے پلانز بنائے بیٹھے ہیں ان کو ایک ٹف ٹائم تو دیا جائے. یہ ہے. اچھا, جو نئے ووٹرز ہیں جنہوں نے کل جا کے اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے, ان کے لیے ایک بہت ضروری بات, آپ نے اپنے گھر سے ہی پہلے ایک پرچی پر یہ 4-5 چیزیں ہیں جو پہلے سے لکھ کر لے کے جانی, تاکہ وہاں جا کر پولنگ اسٹیشن پر آپ کا بھی ٹائم بچے اور زیادہ سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ ووٹ کاسٹ کر سکے. سلسلہ نمبر, گھرانہ نمبر, قومی اسمبلی حلقہ, صوبائی اسمبلی حلقہ آپ نے لکھنا ہے, شمارتی بلاک, مطلب پولنگ اسٹیشن نام کے علاوہ آپ نے ساری جو چیزیں ہیں وہ اپنی ایک پرچی پر لکھ کر پہلے سے ہی لے کے جانی ہے, اور وہاں پر تاکہ جا کے آپ کو ریٹرننگ جو آفیسر بیٹھے ہوں گے ان سے نہ لکھوانی پڑے. یہ ساری کی ساری چیزیں آپ کے پاس کیسے آئیں گی؟ جب آپ نے اپنا ووٹ رجسٹر کروایا ہے 8300 پر, تو یہ ساری چیزیں آپ کے موبائل پر بذریعہ SMS آئی ہوں گی کہ آپ کا ووٹ کس حلقے میں بنا ہے, کون سا آپ کا پولنگ اسٹیشن ہے, کون سا سلسلہ نمبر ہے, کون سا گھرانہ نمبر ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ پہلے سے گھر سے بنا کر لے کے جائیں, وہاں پر ٹائم خود کا بھی بچائیں اور زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ ووٹ کاسٹ کر سکیں. یہ کچھ اہم چیزیں تھیں. اور اگر جن لوگوں کو ابھی نہیں پتا کہ ہمارا حلقہ کون سا ہے, ہم نے ووٹ کس کو ڈالنا ہے, ہمارا امیدوار کون ہے, انتخابی نشان کون سا ہے, تو عمران خان کے فیس بک پیج پر جا کر اپنا حلقہ نمبر سینڈ کریں تو ان کو پتہ لگ جائے گا کہ ان کا کینڈیڈیٹ کون ہے, اس کا جو انتخابی نشان ہے وہ کون سا ہے. تو لہٰذا کل بہت ہی احتیاط کے ساتھ اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے. اور ایک جو بہت زیادہ ایشو بنایا جا رہا ہے, کیونکہ اب ایک بیلٹ پیپر گرین ہوگا اور ایک بیلٹ پیپر وائٹ ہوگا, تو MNA کے لیے انتخابی نشان جو ہے وہ آپ کا گرین بیلٹ پیپر ہے, اور جو MPA کے لیے وہ آپ کا بیلٹ پیپر وائٹ ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ایشو کریٹ کر سکتی ہیں اور آپ کا ووٹ جو ہے وہ ضائع کر سکتی ہیں. بار بار ایک ہی بات ہر جرنلسٹ کے جانب سے اور ہر شخص کی جانب سے کی جا رہی ہے, نیو جو ووٹرز ہیں ان کے لیے کہ بہت ہی احتیاط کے ساتھ اپنا کل کا ووٹ کاسٹ کریں اور پاکستان کے مستقبل کو سنواریں, کیونکہ پاکستان کا مستقبل اب آپ کے ہاتھوں میں ہے. پاکستان زندہ باد. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کل 8 فروری کو بروز جمعرات اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے آپ سب لوگوں نے. یہ تھا ہمارا آج کا ویلوگ. آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلے ویلوگ میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.